ज़हीन होना एक बिल्ट इन चीज़ है जो कि अल्लाह ताला की तरफ से ही रखी जाती है। कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा ज़हीन होते हैं, कुछ बच्चे कम ज़हीन होते हैं। और ज़हानत का ये जो इन्हिसार होता है इस चीज़ पे होता है कि वालिदैन कितने ज़हीन हैं या फिर कौन उनके ख़ानदान में कितने लोग इससे पहले ज़हीन थे या पढ़ लिख के कुछ बने हैं या फिर किसी काबिल हुए हैं या उन्होंने कोई भी अपनी लाइफ को कामयाब किया है या किसी भी वजह से किसी भी तरीके से वो सक्सेसफुल हुए हैं दुनिया में और वो चाहते हैं कि उनके बच्चे भी आगे से बहुत ज़्यादा ज़हीन हों और काफ़ी ज़्यादा अच्छी मेहनत करके और अपना एक अच्छा मकाम बनाएं। तो मदर्स इसके लिए कोशिश भी करती हैं, बच्चों को ज़हीन करने के लिए खाने भी खिलाती हैं, कुछ ऐसी हैबिट्स भी अपनाती हैं जिसकी वजह से बच्चा जो है वो और भी ज़्यादा ज़हीन हो जाए और काफ़ी ज़्यादा अच्छा इम्प्रूव भी करे स्टडीज़ में भी और वैसे भी ज़िंदगी के हर मैदान में। तो आज मैं ऐसे ही कुछ फूड्स आप लोगों के साथ शेयर करूंगी जो कि बच्चों की इंटेलिजेंस को भी बढ़ाएंगे, यानी कि बच्चों की ज़हानत को भी बढ़ाएंगे और बच्चों की जो पावर ऑफ लर्निंग है ना उसको भी और भी ज़्यादा इंक्रीज़ करेंगे, यानी कि बढ़ाएंगे। तो स्टार्ट कर लेते हैं आज का मोटिवेशनल व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज दोबारा से दिन का आगाज़ हो चुका था मॉर्निंग से और मॉर्निंग के बाद आपको दोपहर तक की रूटीन इसमें नज़र आती रहेगी और साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये फूड्स या ये टिप्स वगैरह बताती जाऊँगी कि आपके बच्चों की हाइट कैसे इंक्रीज़ हो सकती है। बहुत सी मदर्स जो है ना वो परेशान होती हैं कि जो बच्चों की हाइट नहीं बढ़ रही या फिर बच्चों का ज़हन जो है वो तेज़ नहीं हो रहा। तो इसके लिए कुछ ऐसे फूड्स आपको बताऊंगी जो कि आपने बच्चों को आज से ही खिलाने शुरू कर देने हैं, ताकि एक तो उनकी ज़हानत बढ़े और दूसरा उनकी हाइट भी इंक्रीज़ हो, यानी कि हाइट में भी खातिर ख्वाह इजाफा हो। तो माय टुडेज़ पॉइंट इज़ 7 फूड्स टू इम्प्रूव चिल्ड्रंस इंटेलिजेंस, यानी कि बच्चों की ज़हानत को बढ़ाने के लिए 7 खाने। आप लोगों ने नंबर 1 पे ना एग खिलाना है अपने बच्चों को। ये हेल्प करता है ग्रो करने में भी और इंटेलिजेंस यानी कि ज़हानत को बढ़ाने में भी काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इसमें प्रोटीन होता है और जो प्रोटीन होता है वो हमारी जिस्मानी सेहत के लिए और हमारी यानी कि हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा और माना मशहूर ज़माना माना जाता है कि इसके साथ बच्चों की हाइट भी बढ़ती है और ज़हानत भी बहुत ज़्यादा होती है। तो आप लोगों ने कोशिश ये करनी है कि अपने बच्चों को कम से कम एक एग जो है वो रोज़ाना आप लोगों ने लाजमी खिलाना है। नंबर 2 पॉइंट इज़ मल्टीग्रेन ब्रेड, यानी कि ये जो ब्रेड होते हैं ना जो आप लोगों के बच्चे कभी कभार मांगते होंगे और आपके पास पैसे ना होने की वजह से आप कह देते हैं कि हमारे पास नहीं है बेटा, मैं नहीं ले के दे सकती। मैं अपने आप को ज़हन में रखती हूँ, ज़ाहिर बात है मेरे चैनल के ऊपर मेरे जैसी ही जो हैं मिडिल क्लास फैमिलीज़ की जो ख़वातीन हैं वो आती होंगी कि जिनके पास बजट बहुत कम होता है, तो उन्होंने गुज़ारा भी करना होता है। तो ऐसे आप लोगों ने मल्टीग्रेन ब्रेड जो है ना वो आप लोगों ने लाज़मी खिलाना है अपने बच्चों को, यानी कि उनकी खुराक में शामिल रखें। वीकली आप लोग अगर उनको 3 से 4 ब्रेड्स भी खिला देंगे ना तो इंशाल्लाह ये उनकी हेल्थ के लिए, उनके इंटेलिजेंस और उनकी हाइट को बढ़ाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मुफीद है। और ये जो वाइट आटा हम लोग घर में खाते हैं ना जो बाज़ार का आटा होता है, उसकी बजाय चक्की का आटा अगर आप लोग खाएंगे ना तो वो ज़हानत भी बढ़ाता है और उसमें कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता। जबकि जो वाइट आटा होता है ना उसमें शुगर बहुत ज़्यादा होता है जिसकी वजह से आप लोगों का शुगर लेवल भी बढ़ सकता है और आप लोगों को कोई बीमारी भी लग सकती है। नंबर 3 पॉइंट इज़ योगर्ट, यानी कि दही। दही का इस्तेमाल जो होता है वो हाइट को बढ़ाने में और डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा करने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, यानी कि ये हाजमा भी बढ़ाता है और हाजमे को इम्प्रूव करता है। उसके अलावा इसमें कैल्शियम भी होता है और जो कि हाइट को भी बढ़ाता है। और इसके अलावा आपके बच्चों का जहन भी काफ़ी ज़्यादा फ्रेश रहता है और काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक हो जाता है जिसकी वजह से आपके बच्चे काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म भी कर पाते हैं और काम भी अच्छे कर पाते हैं। नंबर 4 पॉइंट इज़ आलमंड्स एंड वॉलनट्स, यानी कि अपने बच्चों की खुराक में हमेशा बादाम और अखरोट का इस्तेमाल आप लोगों ने जारी रखना है। ये ऐसा होता है कि जो वॉलनट्स होते हैं ना, जो अखरोट होते हैं, वो मेमोरी को भी बढ़ाते हैं और आलमंड्स भी, यानी कि बादाम और अखरोट दोनों ही जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा मुफीद हैं और माने जाते हैं कि इनके साथ एक तो याददाश्त जो है काफ़ी ज़्यादा तेज़ होती है, यानी कि हाफजा तेज़ होता है और उसके अलावा इससे हाइट भी बढ़ती है। तो आप लोग अपने बच्चों
بچوں کو اس چیز کو لازمی ان کی خوراک میں شامل کریں تاکہ آپ کے بچے جو ہے نا کافی زیادہ اچھا گرو کریں اور ان کی ہائٹ بھی کافی زیادہ اچھی ہو جائے۔ نمبر 5 پوائنٹ از اوٹ میل، یعنی کہ دلیا، کوئی بھی دلیا جو کہ آپ لوگوں کو آسانی سے مل جاتا ہو یا پھر آپ لوگوں کو لگتا ہو کہ یہ اچھا ہوگا یا آپ کے بچوں کو جو فلیور پسند ہو وہ آپ نے اپنے بچوں کی خوراک میں لازمی شامل رکھنا ہے اور ان کو کھلاتے رہنا ہے۔ جب تک آپ اپنے بچوں کو کوئی نہ کوئی اچھی چیز، کوئی انرجیٹک چیز کھلاتے رہتے ہیں نا، آپ کے بچے ایکٹیو بھی رہتے ہیں، ہیلدی بھی ہوتے ہیں اور ان کے ڈائجسٹو سسٹم بھی اچھے ہوتے ہیں اور اس کے علاوہ ان کی ہائٹ بھی انکریز ہوتی ہے اور انٹیلیجنس بھی انکریز ہوتی ہے۔ نمبر 6 از ڈی ہائیڈریشن، یعنی کہ آپ لوگوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ پانی جو ہے آپ لوگوں نے کہنا ہے کہ پیا کریں، چاہے گرمی ہو یا سردی ہو، جو بھی موسم ہو۔ بچے اگر پانی ٹھیک طرح سے پیئیں گے نا تو ان کی جو باڈی ہے نا وہ ڈی ہائیڈریٹڈ رہے گی، جس کی وجہ سے آپ کے بچوں میں ہائٹ انکریز ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا کہ کہیں پہ کسی کو کہتے ہوئے کہ گرمیوں میں بچوں کی ہائٹ جو ہے وہ زیادہ بڑھتی ہے، وہ اسی وجہ سے بڑھتی ہے کہ گرمی ہوتی ہے، ہمیں پسینہ بھی آتا رہتا ہے اور ہمارا جسم جو ہے وہ نم رہتا ہے۔ نم رہنے کی وجہ سے پھر ہائٹ کے جو ہارمونز ہوتے ہیں نا وہ زیادہ ایکٹیو رہتے ہیں اور وہ زیادہ کام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہائٹ بڑھتی ہے۔ آپ لوگوں نے یہ بھی سنا ہوگا کہ بچوں کو زیادہ سے زیادہ دوڑانا چاہیے، ان کو کہنا چاہیے واک کریں یا دوڑنے والے جو ہے وہ ایکسرسائز کریں تاکہ ان کی ہائٹ بڑھ سکے۔ وہ اسی وجہ سے ہوتی ہے کہ ان کی جو باڈی ہے اس کو پھر سویٹ آتا ہے، یعنی کہ پسینہ آتا ہے اور پسینے کی وجہ سے باڈی میں نمی ہونے کی وجہ سے، ڈی ہائیڈریٹڈ ہونے کی وجہ سے پھر ایسا ہوتا ہے کہ ہائٹ انکریز ہوتی ہے۔ تو یہ ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو ہم نے مدرس نہیں اپنے ذہن میں رکھنی ہوتی ہے اور اپنے بچوں کو ایکٹیو رہنے کے لیے ہم لوگوں نے انسٹرکشنز دینی ہوتی ہیں اور ان کو کہنا ہوتا ہے کہ بیٹا اس چیز کے اوپر آپ عمل کرو تو انشاءاللہ آپ کی ہائٹ زیادہ ہو جائے گی۔ اور جب بچے ایکٹیو ہوں گے تو ظاہری بات ہے وہ ذہین بھی اور بھی زیادہ ہوں گے اور بہت زیادہ اچھا پرفارم بھی کر سکیں گے ہر چیز میں، اسٹڈیز میں بھی، گھر میں بھی، یا کسی بھی چیز میں اگر وہ انٹرسٹڈ ہیں وہ کام بھی وہ اچھے طریقے سے پرفارم کر سکیں گے۔ نمبر 7 پوائنٹ از لیفی ویجیٹیبلس۔ آج کل بچوں کا یہ مسئلہ ہے کہ وہ سبز پتوں والی جو سبزیاں ہوتی ہیں نا وہ نہیں کھاتے، یعنی کہ سبزیاں وغیرہ۔ سبزیوں میں بہت زیادہ کیلشیمز ہوتے ہیں، پروٹین، وٹامن، ہر چیز یعنی کہ ہر سبزی میں ہوتی ہے۔ تو آپ لوگوں نے یہ کوشش کرنی ہے کہ بچے جو ہیں وہ سبز یعنی کہ لیفی ویجیٹیبلس جو ہوتی ہیں نا، سبزیاں وغیرہ، سبز پتوں والی خوراک وہ جو ہے لازمی کھائیں، یعنی کہ سیلڈ وغیرہ بھی کھائیں۔ اس کے علاوہ پالک ہو گئی اور اس کے علاوہ یعنی کہ کھیرا ہوگا، یعنی کہ ایسی چیزیں جو کہ آپ لوگوں کو یعنی کہ بچوں کو پسند بھی ہوتی ہیں نا، اور اس کے علاوہ یہ بچوں کی ہیلتھ کے لیے کافی زیادہ اچھی بھی ہوتی ہیں۔ یہ ساری چیزیں اگر آپ اپنی خوراک میں شامل کریں نا، آج کل یہ ہے کہ بچوں کو سبزیاں بالکل پسند ہی نہیں ہوتی، اور جب ان کو سبزیاں پسند نہیں ہوں گی تو وہ پھر کھائیں گے کیسے اور ان کی ہائٹ کیسے انکریز ہوگی؟ تو آپ لوگوں نے اپنے بچوں کو سبزیاں بھی کھلانی ہے اور ان لوگوں کو کوشش یہ کرنی ہے کہ وہ ہر چیز وہ چیز کھائیں جو کہ ان کی ہیلتھ کے لیے اچھی ہو، جو کہ ان کے لیے کوئی کسی قسم کی جو پرابلم ہے وہ نہ کریٹ کریں۔ تو آئی ہوپ جو آپ کو آج میں نے پوائنٹس بتائے ہیں اس کے اوپر آپ عمل کریں گی اور اس کی وجہ سے آپ لوگوں کو کافی زیادہ فائدہ بھی ہوگا۔ اچھا، یہ میرا کچن کا میک اوور تھا اور مجھے یہ اتنا پسند ہے، اتنی زیادہ یہ مجھے ویڈیو پسند ہے نا، تو میں نے سوچا آج پھر میں دوبارہ سے تھوڑی سی یہی ایڈ کر دیتی ہوں، کیونکہ میرا دل چاہ رہا ہے میرا کچن ایسے ہی ہو، ایسے ہی یعنی کہ کوئی برتن بھی نہ میں نے رکھا ہوا ہو تاکہ پیارا بھی لگے اور بہت زیادہ خوبصورت بھی لگے۔ جب سے میں نے میک اوور کیا نا کچن کا، مجھے ایسے لگتا ہے، میرا دل چاہتا ہے کہ میں اسی کے اندر بس کام لگی رہوں، کیونکہ زیادہ تر یہ میرا کچن اوپن ہے نا تو زیادہ تر ٹائم میرا کچن میں ہی گزرتا ہے، ہر ہاؤس وائف کا یہیں پہ گزرتا ہے۔ تو میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں اس کو خوبصورت بناؤں۔ ابھی میں اوپر کیبنس کو بھی لگاؤں گی، لیکن ابھی میرے پاس پیسے وغیرہ نہیں ہے۔ کوشش کر رہی ہوں کہ کہیں سے ادھار مل جائیں تو میں لے کے تو لگاؤں، لیکن ادھار لے لیا تو پھر ظاہری بات ہے پھر دینا بھی مشکل ہو جاتا ہے، اس لیے میں لینا نہیں چاہ رہی۔ اچھا، اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ لوگوں نے لائک بھی کرنا ہے اور سبسکرائب بھی کرنا ہے، پیارا سا کمنٹ بھی کرنا ہے آپ لوگوں کو میرا کچن کا میک اوور کیسا لگا، اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کو میری یہ جو ٹپس ہیں کیسی لگی، اور آپ لوگ اگر چینل پہ نیو ہیں تو سبسکرائب کر لیں نیکسٹ آنے والی ویڈیوز کے لیے۔ جزاک اللہ۔